अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.212 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 212 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 196। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं: सबसे पहले तिलावत, उसके बाद तर्जुमा, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अतिमुल हज्ज वल उम्रता लिल्लाह फ़इन उहसिरतुम फ़मस्तैसरा मिनल हदी वला तहलिक़ू रुऊसकुम हत्ता यबलुगल हदयु महिल्लह फ़मन कान मिनकुम मरीज़न औ बिही अज़म मिन रअसिही फ़फ़िद्यतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक फ़इज़ा अमिनतुम फ़मन तमत्तअ बिल उम्रति इलल हज्जि फ़मस्तैसरा मिनल हदी फ़मन लम यजिद फ़सियामु सलासति अय्यामिन फ़िल हज्जि व सबअतिन इज़ा रजअतुम तिल्का अशरतुन कामिलह ज़ालिका लिमन लम यकुन अहलुहु हाज़िरिल मस्जिदिल हराम वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। इसका तर्जुमा देखें। और पूरा करो हज और उम्रा अल्लाह के लिए, फिर अगर तुम रोक दे जाओ तो जो कुर्बानी मैसर आए पेश करो, और फिर अपने सर न मुंडवाओ यहाँ तक कि कुर्बानी अपनी जगह पहुँच जाए। फिर जो कोई तुम में से बीमार हो या उसके सर में तकलीफ़ हो तो वो बदला दे रोज़े से या सदक़े से या कुर्बानी से। फिर जब तुम अमन में हो तो जो फ़ायदा उठाए हज के साथ उम्रे से तो उसे जो कुर्बानी मैसर आए दे दे। फिर जो ना पाए तो रोज़ा रख ले 3 दिन हज में और साथ जब तुम वापस आओ। ये 10 रोज़े पूरे हुए। ये उसके लिए जिसके घर वाले ना हो मौजूद मस्जिद हराम में, और तुम अल्लाह से डरो और जान लो कि अल्लाह सख्त सज़ा देने वाला है। शान नुज़ूल देखें इस आयत का। यह आयत सन 6 हिजरी में हुदैबिया के मैदान में उतरी, जबकि मुशरिकीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का जाने से रोका था, और इसी बारे में पूरी सूरह फतह उतरी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को रुख्सत मिली कि वो अपनी कुर्बानियों को वहीं ज़ुबाह कर डालें। हमने पिछले वीडियोज़ में सुलह हुदैबिया की तफसील बताई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 सहाबा को लेकर उम्रे की नीयत की थी और मदीने से मक्के का सफ़र किया था, और मक्के के करीब एक मुकाम हुदैबिया पर मुशरिकीन ने मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा कराम को रोक दिए। इस सिलसिले में आयत नाजिल हुई और अल्लाह ने हुक्म दिया कि अगर वो मंजिल तक ना पहुँच पाएँ, रोक दिए जाएँ, तो जानवर वहीं ज़ुबाह कर डालें। चुनांचे 70 ऊँट ज़ुबाह किए गए, सर मुंडवाए गए और एहराम खोल दिए गए। अव्वल मर्तबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सुनकर लोग ज़रा झिझके, चूँकि अभी मस्जिद हराम तक वो पहुँचे नहीं थे। कुर्बानी देने के हुक्म को अपनाने से लोग झिझक रहे थे और उन्हें इंतज़ार था कि शायद कोई नासिख हुक्म उतरे, यानी कोई आयत ऐसी उतरे जो ये हुक्म को मनसूख कर दे। यहाँ तक कि खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर आए और कहा, अल्लाह अपना सर मुंडवाने वालों पर रहम करे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं ये दुआ करके। लोगों ने कहा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाल कतरवाने वालों के लिए भी दुआ कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर सर मुंडवाने वालों के लिए यही दुआ की। तीसरी मरतबा कतरवाने वालों के लिए भी दुआ की, यानी बाल छोटे करने वालों के लिए भी आपने दुआ की। 7 शख्स एक ऊँट में शरीक थे। सहाबा की कुल तादाद 1400 थी जो हुदैबिया के मैदान में ठहरे हुए थे। जो हद हरम से बाहर था वो ये भी मरवी है कि वो हद हरम के किनारे पर थे। वल्लाहु आलम। अब देखते हैं तफसीर आयत। कदीम ज़माने से ही अल्लाह ने हज फ़र्ज़ किया था, लेकिन अरब के नज़दीक यानी अरब के लोगों की नज़र में हज एक मेला या तिजारती मंडी बनकर रह गया था। इबादत का मकसद तो बिल्कुल ख़त्म होकर रह गया था, या इतना गैर अहम होकर रह गया था कि उसका कोई असर ही महसूस नहीं किया जाता था। यानी हज इबादत के मकसद से नहीं करते थे, बल्कि अरब के लोग सैर व तफरीह की नीयत से हज करते थे, कारोबार करने की नीयत से हज करते थे। लोगों की अक्सरियत सैर व तफरीह करने आती और तफरीह करके चली जाती। शायरी की महफिलें होती और शायर अपने क़साइद और ख़तीब अपने आतिशी खुतबे सुनाकर लोगों के दिलों पर अपनी फसाहत व बलागत का सिक्का जमाते और चले जाते, और इन दिनों तिजारत का बाजार भी गर्म रहता। यानी लोगों का असल मकसद खेल तमाशा, सैर व तफरीह, शायरी, तिजारत वगैरह था। नीयतों और समाज के इस्लाह के लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं
کہ اگر حج کرو تو صرف اللہ کے لیے یعنی اللہ کی رضا کے لیے، اسی لیے فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور پورا کرو حج اور عمرہ اللہ کے لیے، یعنی پورے آداب کے ساتھ مناسک ادا کیے جائیں، پورے اخلاص اور حسن نیت کے ساتھ حج کی ادائیگی کی جائے۔ پھر مزید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اگر تم روک دیے جاؤ تو جو قربانی میسر آئے پیش کرو، اور پھر اپنے سر نہ منڈواؤ یہاں تک کہ قربانی اپنی جگہ پہنچ جائے، یعنی اگر تم احرام باندھ چکے ہو اور دشمن نے راستہ بند کر دیا ہو، یا تم راستے میں بیمار ہو گئے ہو اور تم حج کے دنوں میں وہاں نہیں پہنچ سکتے، تو اب احرام سے نکلنے کی صورت یہ ہے کہ قربانی کا جانور جو تم ساتھ لائے ہو یا کچھ اور میسر ہو وہ کسی کے ہاتھ بھیج دو یا اس کی قیمت روانہ کر دو اور انہیں کہہ دو کہ تمہاری طرف سے قربانی کر دیں۔ یعنی اگر کوئی احرام کی حالت میں عمرہ یا حج کے لیے نکلے لیکن اگر دشمن نے راستہ روک لیا ہو تب قربانی کا جانور مکے کی طرف کسی اور کے ہاتھوں رواں کر دیں یا اس کی قیمت رواں کر دیں۔ جب تم یہ خیال کرو کہ حرم میں پہنچ گئے ہوں اور تمہاری طرف سے قربانی دی جا چکی ہو تو سر منڈوا لیں اور احرام کی حالت سے باہر آ جائیں۔ یعنی سر منڈوانے کے لیے، احرام کی حالت سے باہر آنے کے لیے اس بات کا انتظار ہونا چاہیے کہ قربانی کا جانور اپنی منزل کو پہنچ چکا ہے اور اس کی قربانی دی جا چکی ہے۔ مزید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِّن رَّأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِّن صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ، پھر جو کوئی تم میں سے بیمار ہو یا اس کے سر میں تکلیف ہو تو وہ بدلہ دے روزے سے یا صدقے سے یا قربانی سے۔ یعنی کسی کو بیماری کے سبب جلد سر منڈوانے کی ضرورت پڑ جائے، یعنی ابھی قربانی کا جانور منزل تک نہ پہنچا ہو لیکن بال منڈوانا پڑ جائے کسی وجہ سے تو اس کا فدیہ دے۔ فدیہ 3 طریقے سے دیا جا سکتا ہے، ایک تو روزے رکھ لے 3 کی تعداد میں، یا جانور ذبح کرے جس میں کم سے کم 1 بکری ہو، یا صدقہ دے دے یعنی 3 روزوں کا ایکولنٹ صدقہ دے دے اور پھر سر منڈوا لے۔ دیکھیں فدیے کے سلسلے میں اس حدیث کو عبداللہ بن موقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں کوفے کی مسجد میں حضرت کعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے ان سے سعید کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جواب میں کہا کہ مجھے لوگ اٹھا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئے، یعنی یہ حدیبیہ کے سفر کی بات ہو رہی ہے۔ جوئیں میرے منہ پر چل رہی تھیں، آپ نے مجھے دیکھ کر فرمایا تمہاری حالت یہاں تک پہنچ گئی ہوگی، میں خیال بھی نہیں کر سکتا، کیا تمہیں اتنی طاقت نہیں کہ 1 بکری ذبح کر ڈالو؟ میں نے کہا حضور میں تو مفلس آدمی ہوں۔ آپ نے فرمایا جاؤ اپنا سر منڈوا دو اور 3 روزے رکھ لینا یا 6 مسکینوں کو آدھا سا اناج دے دینا۔ یہ آیت میرے بارے میں اتری ہے اور حکم کے اعتبار سے ہر ایک ایسے معذور شخص کو شامل ہے۔ اب تفصیل دیکھتے ہیں حج کی، کیونکہ ہم ایک پرٹیکولر حج کی قسم پر فوکس کرنے والے ہیں جس کا اس آیت میں ذکر آیا ہے۔ پہلے دیکھتے ہیں مواقیت کیا ہیں۔ مواقیت میقات کی جمع ہیں، یہ جملہ 5 ہیں، یعنی مکے میں جہاں حج ہوتا ہے وہاں پہنچنے کے لیے جب لوگ دور دور سے آتے ہیں، مکے کے باہر سے آتے ہیں، مکے میں داخل ہوتے ہیں تو کچھ لمیٹنگ پوائنٹس ہیں، ان کو مواقیت کہتے ہیں۔ یہ ٹوٹل 5 ہیں۔ ایک ہے ذوالحلیفہ، یہاں دیکھیں مدینہ ہے اور یہاں پر ذوالحلیفہ بتایا گیا ہے، یہ میقات ہے اہل مدینہ کے لیے۔ دوسرا ہے ذات عرق، یہ اہل عراق کے لیے ہے، یہاں دیکھیں میپ میں یہ ذات عرق ہے اور عراقیوں کے لیے یہ میقات کا کام کرتا ہے۔ اور تیسرا ہے حجفہ، اہل شام کے لیے، یہاں دیکھیں حجفہ ہے، یہ ملک شام کے لیے میقات کا کام کرتا ہے۔ چوتھا ہے قرن، اہل نجد کے لیے۔ نجد دراصل عربیہ کا ہی ایک پارٹ ہے، وہاں سے آنے والوں کے لیے قرن میقات ہے۔ 5واں ہے یلملم، اہل یمن اور ہند و پاکستان کے لیے یہ میقات کا کام کرتا ہے۔ یہاں دیکھیں مکے کے نچلے حصے میں یلملم، یہ میقات ہے ہندوستانیوں کے لیے، پاکستانیوں کے لیے اور یمن سے آنے والوں کے لیے۔ ایک نوٹ دیکھیں اہل مکہ کے لیے مقام تنعیم جو عمرے کے لیے ہے، حج کے لیے اپنے گھر سے احرام باندھنا ہے، یعنی اہل مکہ کے لیے میقات تنعیم نام کا مقام ہے، لیکن جب اہل مکہ حج کی نیت کریں تو گھر سے ہی وہ احرام باندھ کر نکلیں۔ مناسک حج دیکھیں، یہاں پر میپ آف حج دکھایا گیا ہے۔ حج دراصل ذی الحج کی 8 تاریخ سے شروع ہوتا ہے۔ حاجی لوگ 8 ذی الحج کی صبح مکے سے مینا کی طرف جاتے ہیں اور سارا دن 8 ذی الحج کا مینا میں گزارتے ہیں اور اس کے بعد والی رات بھی وہیں سٹے کرتے ہیں ٹینٹس میں، اور دوسرے دن صبح یعنی 9 ذی الحج کو عرفات کی طرف موو ہوتے ہیں، سارا دن عرفات میں گزارتے ہیں۔
ज़ोहर और असर की नमाज मिलाकर पढ़ी जाती है यहाँ पर, और मगरिब होने पर अरफात से मुज़दलिफ़ा की जानिब सफ़र करते हैं और मुज़दलिफ़ा में एक रात गुजारते हैं, यानी 10 ज़िलहज की रात मुज़दलिफ़ा में गुजारते हैं और दूसरे दिन यानी ईद का दिन 10 ज़िलहज की सुबह वापस मीना में आते हैं। यहाँ कुर्बानी देते हैं, सर मुंडवाते हैं और फिर एहराम की हालत से बाहर आते हैं और फिर उसी दिन शाम ने या दूसरे दिन या तीसरे दिन तक किसी भी एक दिन वो मस्जिद हराम आते हैं और तवाफ़ ज़ियारा करते हैं। इस तरह से जुमला हज के 5 दिन होते हैं। अगर ख़वातीन मस्जिद हराम में आने की हालत में ना हों, मुतहर ना हों, तो वो तवाफ़ ज़ियारा बाद के दिनों में कर लें। हज के फ़राइज़ देखें। हज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर 9 हिजरी में फ़र्ज़ हुआ। हज के फ़राइज़ ये हैं, एहराम बांधना ये शर्त है, अरफा में वक़ूफ़ करना यानी अरफात के मैदान में ठहरना, तवाफ़ ज़ियारा यानी 10 ज़िलहज के दिन एहराम की हालत से वापस आने के बाद काबे का तवाफ़ करना। हज के वाजिबात ये हैं, मुज़दलिफ़ा में वक़ूफ़ यानी ठहरना यानी मुज़दलिफ़ा में रात गुजारना, सफ़ा व मरवा के दरमियान सई करना, रमी जमार यानी कंकरियाँ मारना यानी 10 ज़िलहज के दिन और उसके बाद 2 दिन तक शैतान को कंकरियाँ मारना हज के वाजिबात में से हैं। आफाक यानी गैर मक्की के लिए तवाफ़ रुजू यानी हज के बाद तवाफ़ करके घर वापस आना, यानी हज के तमाम अरकान तमाम मनासिक पूरे होने के बाद जब मक्के से निकलते हैं वो हाजी जो गैर मुल्की हैं, मक्के के नहीं हैं, तो एक तवाफ़ और करते हैं जिसको तवाफ़ रुजू कहा जाता है। हलक़ या तक़सीर, हलक़ यानी मर्दों का सर मुड़वाना और तक़सीर यानी औरतों का सर के बाल कम करना हज के वाजिबात में से हैं। एक नोट देखें, उम्रे के अरकान ये हैं, तवाफ़ करना, सई करना और उसके शराइत एहराम व हलक़ व तक़सीर हैं। आयत के इस हिस्से पर तवज्जो दें। फ़इज़ा अमिनतुम फ़मन तमत्तअ बिल-उम्रति इलल हज्जि फ़मस्तयसरा मिनल हदी। फिर जब तुम अमन में हो तो जो फ़ायदा उठाए हज के साथ उम्रे से, तो उसे जो कुर्बानी मैसर आए दे। यहाँ पर हज तमत्तु को समझना ज़रूरी है। उसके लिए हम हज की किस्मों पर रोशनी डालेंगे। हज की 3 किस्में हैं, एक है हज इफ़राद, एक है हज क़िरान, एक है हज तमत्तु। मक्के के बाशिंदे हज इफ़राद बजा लाने के पाबंद हैं, जबकि दूर से आने वाले हज तमत्तु या हज क़िरान बजा लाते हैं। इन्हें 3 अक़साम में से मक्के के लोग सिर्फ पहला हज ही परफॉर्म कर सकते हैं। सेकेंड और थर्ड कैटेगरी का जो हज है वो मक्के के अलावा दूर के मुकाम से आने वालों के लिए है। यहाँ देखें हज के अक़साम 3 हैं, इफ़राद, क़िरान और तमत्तु। इफ़राद से मुराद हज के महीनों में या उनसे क़बल मीक़ात से जहाँ से हज के अरकान शुरू होते हैं या उससे पहले हज का एहराम बांधे और दिल से उसकी नियत करे, ख़ास ज़बान से तलबिया यानी लब्बैक कहते वक्त उसका नाम ले या ना ले, चूँकि मक्के के लोगों के लिए है और घर से ही उन्हें एहराम बांधना है, लिहाजा वो घर से एहराम बांध कर हज की नियत से निकलें। क़िरान यानी ये है कि हज व उम्रा दोनों एक एहराम में जमा करे। वो एहराम मीक़ात में बांधा हुआ हो या उससे आगे के मुकाम से, और हज के महीनों में या उससे क़बल अव्वल से हज व उम्रा दोनों की नियत हो, ख़ास लब्बैक कहते वक्त ज़बान से दोनों का जिक्र करे या ना करे, पहले उम्रे के अफ़ाल अदा करे फिर हज करे। क़िरान और तमत्तु में फ़र्क ये है कि यहाँ पर एक ही बार एहराम बांधा जाता है और हज और उम्रा दोनों भी उसी एहराम में अदा किए जाते हैं, जबकि तमत्तु में पहले उम्रा किया जाता है, फिर एहराम की हालत से बाहर आते हैं और फिर जब हज के दिन होते हैं तो फिर दोबारा एहराम बांधा जाता है। अहले मक्का के लिए तमत्तु और कुरान की इजाज़त नहीं है, वो सिर्फ हज इफ़राद ही कर सकते हैं और हुदूद मवाक़ित में रहने वाले अहले मक्का में दाखिल हैं। यानी जितने भी 5 मवाक़ित के अंदर रहने वाले लोग हैं वो सारे अहले मक्का कहलाएंगे। हज तमत्तु का डेफिनेशन देखें। तमत्तु ये है कि मीक़ात से या उससे आगे के मुकाम से हज के महीनों में या उससे क़बल उम्रे का एहराम बांधे और हज के महीनों में उम्रा करे, या तवाफ़ उसके हज के महीनों में हो और हलाल होकर हज के लिए एहराम बांधे और इसी साल हज करे और हज व उम्रा के दरमियान अपने अहल के लिए अलमा में सही ना करे। अलमा में सही के माने देखें। अलमा में सही का मतलब ये है कि तमत्तु करने वाला शख्स उम्रे के तमाम अफ़वाल अदा करके इस तौर पर अपने वतन चला जाए कि उस पर मक्के मुकर्रमा वापस लौटना वाजिब ना रहे, यानी वो हलक़ भी कर चुका हो और अपने साथ हदी भी ना लाया हो,
نیز یہ بھی واضح ہے کہ المام صحیح کے معتبر ہونے کے لیے اپنے وطن لوٹنا مراد ہے، اہل عیال کے پاس جانا ضروری نہیں۔ چنانچہ فقہاء کرام نے یہ بات لکھی ہے کہ اگر کوئی آفاقی حج یعنی کوئی باہر والا غیر مکی حج تمتع میں اپنے وطن نہ لوٹے تو اس کا تمتع صحیح ہے، اگرچہ اس کے ساتھ اس کے اہل و عیال بھی ہوں۔ قربانی کے کچھ مزید مسائل دیکھیں۔ قربانی میں اونٹ یا گائے یا بکری بھیجنا واجب ہے۔ یہ قربانی تمتع کی ہے۔ تمتع کے معنی ہیں بینیفٹ کرنا، کیونکہ حج اور عمرہ دونوں سے ہم نے اپنے آپ کو بینیفٹ کیا ہے، اس لیے اس کو حج تمتع کہتے ہیں۔ حج کے شکریہ میں واجب ہوئی ہے، یعنی جو قربانی ہم دے رہے ہیں حج کے دنوں میں، دراصل وہ حج کے شکریہ میں ہے کہ ہم کو اللہ نے حج اور عمرہ ساتھ ادا کرنے کی پرمیشن دی ہے۔ خواہ تمتع کرنے والا فقیر کیوں نہ ہو، یہ قربانی اس کو دینا ہوگی، یہ واجب ہے۔ عید الاضحیٰ کی قربانی نہیں جو فقیر و مسافر پر واجب نہیں۔ جس کو قربانی کی استطاعت نہ ہو وہ روزہ رکھ سکتا ہے، یعنی شکریہ کی جو قربانی دینا ہے اگر وہ نہ دے پائے تو پھر روزہ رکھ لے۔ وہ اس طرح کے 3 روزے 1 ذی الحج سے 9 ذی الحج تک احرام باندھنے کے بعد اس درمیان میں جب چاہے رکھ لے، خواہ ایک ساتھ یا متفرق کر کے، چونکہ 3 روزے حج کے دنوں میں رہنے کے ہیں۔ یہاں پر ایک سجیشن ہے کہ 1 ذی الحج سے 9 ذی الحج تک وہ 3 روزے پورے کر لیں اور باقی کے یعنی 7، 8، 9 ذی الحج کو رکھ لے 3 روزے، اور پھر باقی کے جو 7 ہیں وہ اپنے گھر واپس لوٹنے پر رکھ لے۔ ایک حدیث دیکھیں یہاں پر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں عمرے کا حج کے ساتھ تمتع کیا، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے آئے تھے، مکے میں نہیں تھے ان دنوں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور صحابہ کرام کے لیے حج تمتع جائز تھا، اور قربانی دی ذوالحلیفہ سے آپ نے قربانی ساتھ لے لی تھی۔ عمرے کے بعد پھر حج کی تحلیل کی، لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ تمتع کیا، یعنی جیسے ہی آپ مدینے سے جب مکے میں داخل ہوئے تو پہلے عمرہ کیا اور پھر حج کی نیت کی، لوگوں نے بھی آپ کو فالو کیا۔ بعض لوگوں نے تو قربانی ساتھ ہی رکھ لی تھی، بعض کے ساتھ قربانی کے جانور نہ تھے۔ مکہ شریف پہنچ کر آپ نے فرمایا کہ جس کے ساتھ قربانی ہے وہ حج ختم ہونے تک احرام میں رہے، اور جس کے ساتھ قربانی نہیں وہ بیت اللہ شریف کا طواف کر کے صفا و مروہ کے درمیان دوڑ کر احرام کھولے، یعنی حج قران اور حج تمتع دونوں کی تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں۔ پھر سر کے بال منڈوالے یا قطر والے، پھر حج کا احرام باندھے۔ اگر قربانی کی طاقت نہ ہو تو 3 روزے تو حج میں رکھ لے اور 7 روزے جب اپنے وطن پہنچے تب رکھ لے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ حج اور عمرہ اللہ کی رضا کے لیے کریں، نہ کہ دنیا کی منافعت اور سیر و تفریح کے لیے۔ اگر دشمن راستہ روک لے تو جو قربانی میسر آئے پیش کریں اور پھر اپنے سر نہ منڈوائیں یہاں تک کہ قربانی اپنی جگہ پہنچ جائے۔ اگر بیمار ہونے کے سبب قربانی سے پہلے سر منڈوانے کی نوبت آ جائے تو فدیہ دیں۔ حج تمتع یا حج قران کرنے والوں کو شکرانے کے طور پر قربانی دینے کا حکم ہے۔ اگر قربانی میسر نہ ہو تو روزہ رکھ لے 3 دن حج میں یعنی حج کے دنوں میں، اور 7 جب تم واپس آؤ۔ تم اللہ سے ڈرو اور جان لو کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔